बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप सब दोस्त खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, इस तरह की वीडियो हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। चूड़ियाँ पहनकर नमाज़ पढ़ने वाली औरतें ये बयान ज़रूर सुनें और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का फरमान ज़रूर सुन लें। ज़बैश और श्रृंगार औरत का बुनियादी और फितरी हक़ है, जो कि बाज़ हालात में इस पर वाजिब भी हो जाता है। बहरहाल, बनना, संवारना, मेकअप करना औरत की फितरत के ऐन मुताबिक है, लेकिन मौजूदा ज़माने में नित नए फ़ैशन और मुकाबले हुस्न की दौड़ ने औरत को बनाव श्रृंगार के मामले में हदूद से आगे निकाल दिया है। इस्लाम औरत के बनाव श्रृंगार का किसी मुखालिफ नहीं है, लेकिन वो औरत को शोपीस बनने या बनाने से रोकता है और ये कैद लगाता है कि इसका बनाव श्रृंगार दुनिया को दिखाने और शोपीस बनने के बजाय सिर्फ एक ही मर्द के लिए हो और इस बनाव श्रृंगार को इसके महरम ही देख सकें और वो भी मुकम्मल आदाब के साथ देखें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो औरत खुशबू लगा कर बाहर निकले और इसका गुज़र लोगों के पास से हो और वो इसकी खुशबू महसूस कर लें, तो ये औरत बदकार औरत होगी। किसी लड़की की शादी हो जाती है तो हमारे माशरे में जब चूड़ियाँ पहनने का एक रिवाज है कि नई दुल्हन चूड़ियाँ पहनती हैं और चूड़ियाँ पहनना इतना ज़रूरी समझती हैं जाती हैं कि अगर चूड़ियाँ नहीं पहनी हैं तो ये समझते हैं कि चूड़ियाँ ना पहनने से शौहर के ऊपर कोई परेशानी हो सकती और ये शौहर की तरफ से होती हैं। शौहर जिनके होते हैं वो चूड़ियाँ पहनती हैं, जिनके शौहर नहीं हैं या किसी शौहर का इंतकाल हो गया तो फिर वो औरतें चूड़ियाँ नहीं पहनती हैं। तो चूड़ियाँ पहनना कितना ज़रूरी है, पहनना है चाहिए या नहीं पहनना चाहिए, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। चूड़ियाँ औरतों का एक फ़ैशन है, यानी कि औरतें चूड़ियाँ पहनती हैं इस बुनियाद पर कि वो एक फ़ैशन है और ये फ़ैशन ख़ुसूसी तौर पर शौहर के लिए किया जाता है। वैसे तो हर श्रृंगार शौहर के लिए होता है, ये हर औरत जानती है कि हर औरत ये कह रही होती है कि हम अपने शौहर के लिए मेकअप कर रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अगर वाकई कोई औरत अपने शौहर के लिए मेकअप करती है तो फिर वो स्पेशल रात के लिए तैयार हो, रात मेकअप करके सोए, क्योंकि रात में ही इसका शौहर घर होता है, तो फिर इसमें कोई गुनाह भी नहीं है। और जो औरतें शौहर के लिए मेकअप कर रही हैं तो वो जायज़ है और इसमें इस औरत को सवाब भी मिलेगा। और अगर कोई औरत इससे मेकअप कर रही है कि हम घर से बाहर जा रहे हैं, लोग हमें देखेंगे, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। और अगर औरतें ये सोचती हैं कि अगर हम बाहर बग़ैर मेकअप के जाएंगे तो हमारे शौहर पे ही इल्ज़ाम आएगा कि इनका शौहर इनको कपड़े अच्छे नहीं दिलाता है, तो अपने शौहर की इज़्ज़त के लिए अच्छे कपड़े पहन कर मेकअप करके जाना बहुत अच्छी बात है। लेकिन आपको ख्याल रहे कि नामहरम आपको ना देख पाए, आपके जो महरम लोग हैं वो आपको देख सकते हैं। और इसी तरह चूड़ियाँ भी शौहर के लिए औरतें पहनती हैं जब तक शौहर हयात रहता है। अगर किसी शौहर का इंतकाल हो जाता है तो फिर औरत अपनी चूड़ियों को निकाल देती है। सिर्फ चूड़ियाँ नहीं बल्कि सारा ही मेकअप आपके शौहर के लिए होता है। और ये ज़ाहिर सी बात है कि एक रिवाज है, ये कुरान हदीस या शरीयत में नहीं है। अब अगर कोई औरत शादीशुदा है, इसने चूड़ी नहीं पहनी हैं तो इसकी नमाज नहीं होगी। इससे नमाज का चूड़ियों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। नमाज एक इबादत है और चूड़ियाँ पहनना एक फ़ैशन है, तो फ़ैशन और इबादत का ताल्लुक़ कैसे हो सकता है? अगर ऐसा हो जाए तो फिर
نماز کے لیے اگر چوڑیاں ضروری ہیں تو پھر جن کی شادی نہیں ہوئی کنواری لڑکیاں ان کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ تو یہ صرف چلی چلائی لوگوں میں باتیں ہوتی ہیں، اس لیے ان چیزوں سے نکل کر اسلام کی پیروی کرنا چاہیے۔ چوڑیاں جو عورتیں پہنتی ہیں ان کو یہ چاہیے کہ وہ ایسی چوڑیاں نہ پہنیں کہ جو چوڑیاں بجیں، آواز کریں، ان سے بچنا چاہیے۔ زیورات پہننا جائز ہے اور ان زیورات میں نماز ادا کرنا بھی جائز ہے، البتہ نامحرموں سے پردہ کا اہتمام نماز اور نماز کے علاوہ دونوں صورتوں میں ہونا ضروری ہے، لہٰذا اس صورت میں عورت چوڑیاں پہن کر نماز پڑھیں اور اس سے آواز پیدا ہو جائے یا کبھی وہ آواز غیر محرم تک اتفاقی طور پر پہنچ جائے تو اس سے عورت کی نماز خراب نہیں ہوگی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا عورتوں کے بغیر زیور نماز پڑھنے کو ناپسند فرماتے اور فرمایا کرتے اگر اور کچھ نہ ہو تو ایک ڈورا ہی گلے میں لٹکا لے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انگوٹھی صرف چاندی ہی کی پہنی جا سکتی ہے، دوسری دھات کی انگوٹھی پہننا حرام ہے، مثلاً لوہا، پیتل، تانبا، جیست وغیرہ۔ ان دھاتوں کی انگوٹھیاں مرد و عورت دونوں کے لیے ناجائز ہیں، فرق اتنا ہے کہ عورت سونا بھی پہن سکتی ہے، مرد نہیں پہن سکتا۔ حدیث میں ہے کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیتل کی انگوٹھی پہن کر حاضر ہوئے، فرمایا کیا بات ہے کہ تم سے بت کی بو آتی ہے؟ انہوں نے وہ انگوٹھی پھینک دی، پھر وہ دوسرے دن لوہے کی انگوٹھی پہن کر حاضر ہوئے، کیا بات ہے تم پر جہنمیوں کا زیور دیکھتا ہوں۔ انہوں نے اس کو بھی اتار دیا اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کی انگوٹھی بناؤں؟ فرمایا کہ چاندی کی، اور اس کو ایک ماس کال پورا نہ کرنا۔ حدیث کی روح سے چاندی کی انگوٹھی مردوں کے لیے حلال ہے اور سونے، لوہے اور پیتل کی انگوٹھی ان پر حرام ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ہاتھ خواہ پاؤں میں تانبے، سونے، چاندی، پیتل، لوہے کے چھٹے یا کان میں بالی یا باندیاں، سونے خواہ تانبے، پیتل، لوہے کی انگوٹھی اگرچہ ایک تار کی ہو یا 4.5 ماشے، چاندی یا کائی ناگ کی انگوٹھی یا کائی انگوٹھیاں اگرچہ سب مل کر ایک ہی ماشا کی ہوں کہ یہ سب چیزیں مردوں کو حرام و ناجائز ہیں۔ مردانہ طرز کی انگوٹھی عورت کو پہننا جائز نہیں ہے کہ مردوں سے مشابہت ہے، اور مردوں سے مشابہت اختیار کرنے والی عورتوں کے متعلق بخاری شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ مشابہت کرنے والے مردوں اور مردوں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ زیورات میں مردوں اور عورتوں کے لیے کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے، اس لیے ہر وہ چیز استعمال کریں جو آپ کے لیے بہتر ہے اور جس کی دین الاسلام ہمیں اجازت دیتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیک کاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ دوستو اگر ہماری یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کر دینا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دینا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر اور نگہبان رہے۔